नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाक़या कुछ इस तरह से है कि एक चिड़िया का दरख्त पर घोंसला था और उसमें एक बच्चा था। एक रोज़ तेज़ हवा चली और वो बच्चा समंदर में गिर गया। चिड़िया अपने बच्चे की जुदाई बर्दाश्त न कर सकती थी। उसने समंदर से कहा कि तुम अपनी लहर से कहो कि मेरे बच्चे को समंदर से बाहर फेंक दे। समंदर ना माना तो चिड़िया ने समंदर के पास जाकर समंदर को ललकारा कि मेरे बच्चे को बाहर फेंक दो वरना मैं तुम्हारा सारा पानी पी जाऊंगी। समंदर डर गया और उसने वो बच्चा अपनी लहर के ज़रिए बाहर फेंक दिया। एक दरख्त ये सारा वाक़या देख रहा था। उसने समंदर से पूछा कि तुम इतने बड़े हो और तुम एक चिड़िया से डर गए। तो समंदर ने कहा कि मैं चिड़िया से नहीं बल्कि एक माँ के जज्बे से डरा हूँ, और माँ की बद्दुआ तो अर्श को भी हिला देती है। बेशक माँ एक बहुत कीमती हस्ती है, माँ की कदर करनी चाहिए। हमारी आज की सूरत है सूरत यासीन। हम सूरत यासीन की अहमियत और इसके फ़वाइद बयान करेंगे। कुरान पाक का दिल है सूरत यासीन। तदवीनी एतबार से 36 नंबर की सूरत है, मक्की सूरत है, 83 आयात हैं और मज़ामीन के एतबार से इसमें मुबल्लिग आज़म का जिक्र है। सबसे बड़े मुबल्लिग आज़म खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, सबसे बड़े मुबल्लिग हैं और ये कि रसूलों में से सबसे अहम रसूल हैं और आखिरी रसूल हैं। इन्नका लमिनल मुरसलीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों में से ही हैं। अल्लाह ताला की रिसालत को साबित किया। 5 अकली दलाइल पेश किए पूरी सूरत में। 5 शिकवे हैं कुफार व मुशरिकीन से जो इनकार करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का, मनसब नबूवत का, कि देखो कैसे नाअहल हैं। इनसे कहा गया कि कैसे नाअहल हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मानने से इनकार करते हैं। और यही एक ईमान और रोशनी है। ईमान मुबीन का जिक्र किया है, लौह महफूज का जिक्र किया है कि एक एक काम की पूछ हो जाएगी। इब्लाग में खुल्लम खुल्ला पैगाम रिसालत का दिया गया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कहना मानेगा वो ही हिदायत के रास्ते पर है, वगरना वो खुली गुमराही में है। नेकी करने का हुक्म दिया गया है, नेकी करने से कतराना न चाहिए। सवाल ये है कि कौन सी कुव्वत और ताकत है जो हमें इस गुमराही में डाल रही है। तो अल्लाह ताला ने जिक्र फरमा दिया कि तुम्हारा खुला दुश्मन दरअसल शैतान है और खुला दुश्मन है, इसकी अताअत नहीं करनी। फिर छठे मुबीन का जिक्र किया कि ये कुरान की रोशन कंदीलों पर चलते जाएंगे तो हिदायत पा जाएंगे। तुमने कुरान को सीने से क्यों नहीं लगाया? इसी वजह से वो तुम्हें शैतान अचक लेता है और तुम गुमराही में पड़ जाते हो। फिर तुम खुले मजमून पर क्यों अमल नहीं करते? शैतान के बहकावे में क्यों आ जाते हो? 7वां मुबीन है कि इंसान झगड़ालू है। ज़ाती तौर पर इंसान भी सवाल करता है कि ये कुरकुरी हड्डियाँ कैसे ज़िंदा हो जाएंगी, हालांकि ये नापाक नुतफ़े से बनी हुई हैं। इंसान अल्लाह ताला से झगड़ा करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम खुद इंसान झगड़ालू हो, तभी तुम हकीकत की राह को नहीं पा सकते। वैसे तुम्हारी हालत ये है, वो हालत जो हमने देखी है कि वो ज़ात जिसने कुन फ़यकून कहा और ज़मीन और आसमान को बना दिया, तो इसकी हकीकत को तुम क्यों नहीं समझते? वही लाने वाले को क्यों नहीं जानते? ये अल्लाह ताला की रहमत ही है कि तुम्हें हिदायत की राह मिल जाए। हकीकत यह है कि तुम ना शुक्र अदा नहीं करते और उसकी हिदायत पर अमल नहीं करते। इस सूरत पाक को, सूरत यासीन को पढ़ने के बहुत से फ़वाइद भी हैं। फ़ायदा नंबर 1 तो ये है कि अगर औलाद नहीं होती तो औरत 3 दिन रोज़ाना पानी पर दम करके या मीठी चीज़ पर दम करके खाती रहे, इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसकी गोद को हरा कर देंगे। और जब हमल ठहर जाए तो रोज़ाना पानी पर दम करके पिए और पेचीदगियाँ नहीं होंगी। नफास के दिनों के में इतनी पेचीदगियाँ हो जाती हैं या बद एहतियातियाँ हो जाती हैं तो उसको सेहत ख़राब हो जाती है।
بدن بڑھ جاتا ہے، اس وقت سورۃ یاسین پڑھتے رہیں۔ کوئی تلاوت کر کے میٹھی چیز پر عورت کو دے دی جائے۔ خود عورتیں نہیں لے سکتی تو کسی کی مدد لے لیں، اس طرح سے عورت کی صحت ٹھیک رہے گی، اور اولاد کے لیے بھی یہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ کوئی مصیبت آ جائے تو 7 مبین کے ساتھ اس کو تلاوت کیا جائے۔ پہلی مبین سے شروع کریں، پھر دوسری تک آئیں، پھر دوبارہ سے جائیں، پھر تیسری تک، چوتھی تک، 5ویں تک، 7ویں تک آئیں، تو کوئی بھی بڑا مسئلہ چٹکیوں میں حل ہو جائے گا۔ اس کو پڑھنے کا فائدہ یہ بھی ہے کہ اس سورت کا نام سورۃ دافیہ ہے۔ دافیہ کا مطلب ہے بلاؤں کو دفع کرنے والا۔ جو صبح کو پڑھ لیتا ہے، سارا دن اللہ تعالیٰ اس سے بلاؤں کو دور کر دیتے ہیں۔ فائدہ اس کا ایک یہ بھی ہے کہ سورت کا نام سورہ قاضیہ ہے۔ قاضیہ کا مطلب ہے حاجتیں پوری کرنے والی۔ سورہ متم بھی کہتے ہیں۔ اس سورت کو اگر پڑھ لیا جائے، ہدایت اور فلاح کی جتنی بھی راہیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ پر کھول دیں گے، اور جتنی بھی راہیں ہیں وہ آپ پر آسان ہو جائیں گی۔ اس کا ایک پڑھنے کا فائدہ یہ بھی ہے کہ بعض دفعہ کوئی شخص ناراض ہو کر گھر سے چلا جاتا ہے، تو یہ حالات ہوں تو 21 دفعہ روزانہ اس کی تلاوت کریں۔ اگر دور کا سفر ہو تو ہفتے میں ناراضگی ختم کر کے آ جائے گا۔ بعد میں اللہ کا شکر ادا کر لیں۔ بچوں کی شادیوں کے لیے، ملازمتوں کے لیے، صحت کے لیے، اگر شخص کوئی بچہ الجھا رہے، اسے سبق سمجھ میں نہ آئے کہ ایسا کیوں ہے، تو سورۃ یاسین روزانہ پڑھ کے اس کے کانوں میں پھونکیں اور پانی پر دم کر کے پلائیں۔ جیسا بھی مرض تکلیف ہوگی بالکل صحیح ہو جائے گی۔ یہ سورت بلاغ المحسن ہے، روزانہ دم کر کے دیں یا تصور میں کر لیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں فرما دیں گے۔ فائدہ اس کا یہ بھی ہے کہ جس نے سورہ مبارکہ کو خواب میں سنا، خواب میں دیکھا، تو روز قیامت وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محشر میں ملاقات کرے گا انشاءاللہ۔ یا آل سے اس کا اخلاص مطلوب ہے۔ اس ایک آیت کو پڑھنے کا ثواب 12 آیات پڑھنے کے برابر ہے۔ اس کو پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی ہی ایک نعمت عطا فرمائیں گے کہ لوگوں میں وہ اعلیٰ مقام پائے گا، لوگ اس سے محبت کریں گے۔ زندہ ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسی چیزیں دیں گے کہ اس سے پڑھنے سے اس کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ علماء نے یہ نکتہ لکھا ہے کہ اصل میں یاسین نبی کا نام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پکارا ہے۔ یاسین یاسین کہہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا ہے۔ یاسین صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دانت تھا، جب اندھیرے میں مسکراتے تھے تو اس میں سے ایک روشنی نکلتی تھی۔ حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، حدیث کہ میرے حجرے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرے میں مسکرائے تو اس روشنی میں سوئی میں دھاگا ڈال لیتی تھی، اور اس دانت مبارک کو کہا جاتا ہے یاسین۔ یہ وہ روشنی ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لائے ہیں، اور وہ روشنی ہے جس نے دلوں کو روشن کر دیا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔